कोचिंग सेंटर्स में अब जो बच्चा है उसका एडमिशन वो 16 साल की एज से कम नहीं होना चाहिए। अगर 16 साल की एज से कम हुआ तो वो कोचिंग सेंटर में एडमिशन नहीं ले सकता है। ये बाकायदा तौर पर गाइडलाइंस मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की जानिब से निकाली गई हैं और इन गाइडलाइंस पर इन्हें अमल करने की भी जो है हिदायत दी गई है। और दूसरी अहम बात आपको ये बताते चलूं कि कोचिंग सेंटर्स की जानिब से अक्सर व बेशतर जो है वालिदैन को फेक प्रॉमिसेस किए जाते हैं, ऐसे फॉल्स प्रॉमिसेस किए जाते हैं कि आपका बच्चा जी नीट में सिलेक्ट हो जाएगा, आपके बच्चे को जी अच्छे नंबर आएंगे। लेकिन इस चीज से भी आप कोचिंग सेंटर्स को गुरेज करना होगा। वो वालिदैन के साथ कोई ऐसे फेक प्रॉमिसेस नहीं कर सकते। वो वालिदैन को ये हरगिज नहीं बता सकते कि आपके बच्चे की रैंक क्या होगी, यानी कि आपके बच्चे की रैंक की गारंटी कोई भी कोचिंग सेंटर नहीं दे सकता वालिदैन को या वो बच्चे को ये बताए। ये नई गाइडलाइंस के मुताबिक आप नहीं बता सकते, कोचिंग सेंटर वाला नहीं बता सकता या कोचिंग सेंटर चलाने वाले जो हैं वो ये नहीं बता सकते वालिदैन को कि आपका बच्चा जी नीट में बिल्कुल सिलेक्ट हो जाएगा अगर आप इसका एडमिशन जो है हमारे कोचिंग सेंटर में करेंगे या आप यहाँ पे इसको पढ़ाएंगे तो हम आपका बच्चा जो है वो अच्छा पढ़ेगा और अच्छा पढ़ने के साथ साथ वो अच्छे नंबर भी लाएगा और साथ में उसका मेरिट भी काफी ज्यादा अच्छा होगा। तो ये चीज पर बड़ी कदगन लगाई गई है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की जानिब से। कदगन ये है कि कोई भी ऐसा फेक प्रॉमिस, कोई भी ऐसा फॉल्स प्रॉमिस जो है वो नहीं किया जाएगा वालिदैन के साथ। और गाइडलाइंस जो हैं वो इसलिए अब निकाली गई हैं, नई गाइडलाइंस इसलिए निकाली गई हैं क्योंकि आप देख रहे हैं कि कितनी मशरूम ग्रोथ जो है कोचिंग सेंटर्स की, बड़े पैमाने पर कोचिंग सेंटर्स जो हैं वो वारिद वजूद में आ रहे हैं। हर जगह कोचिंग सेंटर्स हैं और बच्चे भी जिद करते हैं कोचिंग सेंटर्स में पढ़ने की। वालिदैन को भी बड़ी ख्वाहिश होती है कि वो अपने बच्चों को कोचिंग सेंटर, स्कूल के साथ साथ कोचिंग सेंटर में भी पढ़ाए। लेकिन अब 16 साल से कम उम्र का बच्चा कोचिंग सेंटर में नहीं पढ़ सकता, यानी कि 16 साल उसने हायर सेकेंडरी पास की होनी चाहिए, उसके बाद ही वो कोचिंग सेंटर ज्वाइन कर सकता है। और ये इसलिए किया गया है ताकि लीगल फ्रेमवर्क जो है और कैसे जो मैनेज किया जाए अनरेगुलेटेड जो ग्रोथ है कोचिंग सेंटर्स की, जो काफी ज्यादा ग्रोथ हो गई है, उन चीजों को मैनेज करने के लिए और उन इश्यूज को एड्रेस करने के लिए ये तमाम गाइडलाइंस जो हैं इनको जारी किया गया है। और साथ ही आपको ये भी बताते चले कि ये गाइडलाइंस इसलिए भी हैं क्योंकि बहुत सारी ऐसी शिकायत दस्तयाब हुई, बहुत सारी ऐसी शिकायत मौसूल हुई हैं गवर्नमेंट को कि एक तो बढ़ते हुए सुसाइड के हवाले से, जैसे कि आप तमाम जानते हैं कि सुसाइड रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, उस हवाले से काफ़ी शिकायत मौसूल हुई। साथ ही साथ फायर इंसिडेंट्स के मामला जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए और जो मेथडोलॉजीज़ हैं, जो टीचर्स जो हैं वो अडेप्ट करते हैं, जो पढ़ाने के लिए मेथडोलॉजीज वो इस्तेमाल करते हैं, किस मेथडोलॉजी से पढ़ाते हैं, इन तमाम चीज़ों की शिकायत जो है वो जब मौसूल होती है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को तो वो इन गाइडलाइंस को निकालना उनके लिए मजबूर बन जाता है और वो ये गाइडलाइंस निकालते हैं। आपको एक और गाइडलाइन इसकी बता दूं, ये बहुत ही जरूरी वीडियो है आप तमाम लोगों के लिए। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और आप तमाम लोग जो हैं इस चीज से रोशनास हो जाएं, बाखबर हो जाएं कि किसी भी कोचिंग सेंटर में जो ट्यूटर पढ़ा रहा होगा उसकी क्वालिफिकेशन जो है वो ग्रेजुएशन से कम नहीं होनी चाहिए, यानी कि वो ट्यूटर जो है जो पढ़ा रहा होगा वो ग्रेजुएट होना चाहिए, ग्रेजुएशन से कम। हमने देखा है कि अक्सर 12वीं पास 10वीं पास घर में जो है अपने ट्यूशन सेंटर खोल लेते हैं। लेकिन अब जो है बाकायदा तौर पर गाइडलाइंस हैं कि कोई भी ट्यूटर जो पढ़ाई पढ़ाएगा उसकी क्वालिफिकेशन जो है, उसकी तालीम जो है वो ग्रेजुएशन होनी चाहिए और ग्रेजुएशन से कम नहीं होनी चाहिए। और कोई भी इंस्टीट्यूट, कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट ये मिसलीडिंग प्रॉमिसेस नहीं कर सकता है पेरेंट्स के साथ, उनको मिसलीड नहीं कर सकता, उनको ये गारंटी नहीं कर सकता कि इसकी अच्छी रैंक होगी आपके बच्चे की, अच्छे मार्क्स होंगे आपके बच्चे के, और साथ ही साथ इंस्टीट्यूट जो है वो एनरोल करेगा उन बच्चों को जिनकी उम्र 16 साल की होगी। 16 साल के कम उम्र के बच्चों को कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में एनरोल नहीं किया जाएगा। और साथ ही स्टूडेंट की एनरोलमेंट जो है वो सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन के बाद ही होगी, गाइडलाइंस में ये भी बताया गया है।
اور دوسری بات جو بہت ہی اہم اور انتہائی ضروری ہے وہ یہ ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کئی سارے اشتہارات آتے ہیں، کئی سارے ایڈورٹیزمنٹس آتے ہیں کوچنگ سینٹرز کو لے کر، لیکن اب یہ بھی قدغن ہے، اس پہ بھی قدغن لگائی گئی ہے کہ کوچنگ انسٹیٹیوٹس پبلش نہیں کر سکتے یا کوئی بھی پبلشڈ ایسا میٹیریل جو ہے یا کسی بھی پبلیکیشن کو کوئی بھی مس لیڈنگ ایڈورٹیزمنٹ نہیں دے سکتے، ایسا کوئی کلیم کرتے ہوئے کہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی کہ ان کی کوالٹی جو ہے کوچنگ سینٹر کی وہ بہترین ہے اور اس لیے اسٹوڈنٹس کو ان کی کلاس کو اٹینڈ کرنا چاہیے۔ آپ نے دیکھے ہوں گے کئی سارے ایسے اشتہارات کہ آپ ہمارے 30 ڈیز کے کورس کو جو ہے جوائن کیجئے، آپ کی رینک جو ہے وہ JKSSB میں ضرور ہوگی۔ آپ ہمارے کوچنگ سینٹر کے 30 ڈیز یا 15 ڈیز کے جو کورس ہے اس میں انرول ہو جائیے، آپ کی سلیکشن پکی اور آپ کی SSB میں سلیکشن پکی۔ لیکن اب جو ہے اگر کوئی بھی کوچنگ انسٹیٹیوٹ ایسا کلیم کرتا ہے اور ایسی مس لیڈنگ ایڈورٹیزمنٹ کو انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی یہ کہہ کر کہ ہمارے انسٹیٹیوٹ کی کوالٹی بہترین ہے اور جو بچے ہمارے کلاسز اٹینڈ کرتے ہیں وہ کافی زیادہ بہترین ہے، افضل ہیں، وہ یہ چیز نہیں کر سکتے، وہ یہ ایڈورٹیزمنٹ بھی اب پبلش نہیں کروا سکتے ایسا کوئی۔ اور جو کوچنگ سینٹرز ہیں وہ کسی بھی ایسے ٹیوٹر کی جو ہے وہ سروسز نہیں لے سکتے، یعنی کہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے ایسے استاد ہوتے ہیں جن کی کوئی ویریفیکیشن نہیں ہوتی، جن کے بارے میں یہ ویریفائی نہیں کیا جاتا کہ یہ ٹیوٹر جو ہے اس کا پاسٹ کیا رہا ہے، کیا یہ کسی آفینس میں ملوث تو نہیں ہے، کیا یہ کسی جرم میں مبتلا تو نہیں ہے، یا اس پہ کوئی کیس تو نہیں چل رہا، تو کوئی بھی ایسی سروسز نہیں لی جا سکتی ہے ان کی جانب سے، کوچنگ سینٹرز کی جانب سے، ایسے کسی ٹیوٹر کی یا کسی ایسے شخص کی جو کسی بھی آفینس میں، چاہے وہ مورل ہو یا پھر کوئی بھی ایسا آفینس ہو، کوئی بھی کرائم ہو، اس میں اگر وہ انوالو ہوتا ہے۔ انسٹیٹیوٹ کی رجسٹریشن جو ہے وہ نہیں ہوگی جب تک ان کے پاس ایک کاؤنسلنگ سسٹم نہیں ہوگا، باقاعدہ طور پہ ان کے پاس کاؤنسلنگ سسٹم ہوگا، جیسے کہ ریکوائرمنٹ ہے گائیڈ لائنس کی، ان کی کوچنگ انسٹیٹیوٹ میں ایک کاؤنسلنگ سینٹر ہونا چاہیے، کاؤنسلنگ سسٹم ہونا چاہیے جہاں پر بچوں کو جو ہے کاؤنسلنگ کی جائے بچوں کی، کیونکہ ڈیو ٹو ٹف کمپٹیشن، جو اتنا زیادہ کمپٹیشن ہے اس کی وجہ سے کافی زیادہ بچے جو ہے وہ بوجھ کا شکار ہو جاتے ہیں، کافی زیادہ برڈن محسوس کرتے ہیں، اور کوئی بھی اکیڈمک پریشر جو ہے وہ اسٹوڈنٹس پر نہیں ہونا چاہیے ٹف کمپٹیشن کی وجہ سے، یا کوئی بھی اکیڈمک پریشر جو ہے اس کو ہینڈل کرنے کے لیے اس چیز کو کوچنگ سینٹرز کو ایسے میجرز لینے پڑیں گے، ایسے سٹیپس لینے پڑیں گے جس سے اسٹوڈنٹس جو ہے ان کا کنڈکٹ جو ہے وہ بہت بہترین ہو اور ان پر انڈیو پریشر جو ہے وہ نہ کیا جائے، نہ ان پر ہو، اور اس کے لیے بھی ان کو ایک میکینزم اور امیڈیٹ انٹرونشن جو ہے وہ پرووائڈ کرنی ہے اس بچے کے لیے۔ اگر ان کو لگتا ہے کہ کوئی بچہ جو ہے اس کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے اور وہ اسٹریسفل ہے یا ڈسٹریس میں ہے، ان کو بھی کنسول کرنا ہے، ان بچوں کی جو ہے ان بچوں کی بھی دیکھ بھال کرنی ہے، اور ایک باقاعدہ کاؤنسلنگ سسٹم جو ہے وہ بھی ان کو اپنے انسٹیٹیوٹ میں رکھنا ہوگا، اور جو کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے اس کو یہ بالکل سٹیپس لینے ہیں، یہ میجرز لینے ہیں تاکہ انشور کیا جا سکے کہ کاؤنسلنگ سسٹم جو ہے وہ کوچنگ سینٹر نے ڈیولپ کیا ہوا ہے اور وہ ایزیلی اویلیبل ہے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی اور پیرنٹس کے لیے بھی۔ تو ناظرین، آپ نے سنا کہ یہ تمام گائیڈ لائنز جو ہے وہ منسٹری آف ایجوکیشن کی جانب سے حال ہی میں جاری کی گئی ہیں، یہ رہنما خطوط جو ہیں انسٹیٹیوٹس کے لیے جاری کیے گئے ہیں، کوچنگ انسٹیٹیوٹس کے لیے جاری کیے گئے ہیں، تاکہ جو بچے ہیں وہ انڈیو پریشر سے بچ جائیں، ان پر اتنا زیادہ پریشر نہ ہو، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ کمپٹیشن کی وجہ سے بہت سارے بچے جو ہیں وہ اتنے زیادہ مایوس ہو جاتے ہیں، مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ خودکشی بھی کر لیتے ہیں، کچھ لوگ باقی جرم جو ہے وہ کرنے کی کوششیں کرتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے منسٹری آف ایجوکیشن نے کوچنگ سینٹرز پر ایسی جو ہے یہ والی ہدایات جاری کی ہیں اور انہیں یہ ہدایات فالو کرنی ہوں گی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ان تمام والدین تک پہنچائیں جو اس چیز سے ابھی تک بے خبر ہیں، جن کو ابھی تک اس بارے میں کچھ نہیں پتا، تاکہ وہ بھی باخبر ہو جائے اور وہ بھی اس چیز کو جان سکے کہ ان کے کیا کچھ رائٹس ہیں، اور کوچنگ سینٹرز میں اگر وہ کسی بچے کو داخل کرنا چاہتے ہیں تو وہ کس ایج تک کر سکتے ہیں اور کیسے کر سکتے ہیں، اور کیا کیا گائیڈ لائن جو ہے وہ منسٹری آف ایجوکیشن کی جانب سے جاری کی گئی ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں نیوز انسائڈر 24/7۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔